नमाज अच्छी, हज अच्छा, रोज़ा अच्छा, ज़कात अच्छी, मगर मैं बावजूद इसके मुसलमान हो नहीं सकता। न जब तक कट मरूँ मैं खा जाए बतहा की इज़्ज़त पर, खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। तो नाज़रीन, अभी आप मेरे पीछे काम होता देख रहे हैं और आपको पता है कि अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर कुरान में फरमा दिया है कि उसने यानी अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए तो आपने दुनिया के लिए रहमतें बांटी, उनकी ज़हमतों को, उनकी तकलीफ़ों को कम किया। तो जब जब हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जो है वो पूरा करेंगे तो समझो हम ईद मिलादुल नबी को सही तरीके से मना रहे हैं। ये महीना बाबरकत महीना, ये महीना रूह परवर महीना, लेकिन इस महीने में सुन्नी तहरीक के इमरान कादरी साहब ने जो है ये जो काम किया, मतलब उर्दू बाज़ार में से जो है उस रूट को चेंज नहीं किया क्योंकि इसकी हालत दिगरगूं थी, इसलिए चेंज नहीं किया कि उन्होंने यहाँ के चलो इस बहाने से कि रोड बन जाएं, लोगों की तकलीफ़ कम हो, लोगों की ज़हमत कम हो और लोग जो है वो सहूलत को जो है ना वो अपनाएं, उस सहूलत को अपनाएं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे कहा है कि खैरुन्नास मैं यनफ़उन्नास, कि इंसान अच्छा वो है जो दूसरे इंसान को फ़ायदा दे। चलें उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि क्या मकसद था उनका इस रूट को ना चेंज करने का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बेहद मशकूर हूँ जनाब इमरान कादरी साहब का कि जिन्होंने जश्न ईद मिलादुल नबी के हवाले से अपने जुलूस का रूट चेंज कर लिया था। मैं और शेरशाह वेलफेयर के सदर कैसर साहब ने रिक्वेस्ट की कि ये आप अपने जुलूस का रूट चेंज ना करें, ये उर्दू बाज़ार का काम करवा के अपने जुलूस का रूट यहीं से लेके जाएं। अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। इन्होंने हमारी रिक्वेस्ट पे और शेरशाह वेलफेयर के सदर कैसर शबीर की रिक्वेस्ट पे, मेरी और कैसर शबीर की रिक्वेस्ट पे माशाल्लाह से ये सेवरेज के काम को मुकम्मल करने का हमारे से वादा किया और अल्हम्दुलिल्लाह कल से रात 2:30 बजे तक इनके साथी लगे रहे हैं और गवर्नमेंट का अमला भी लगा रहा है। हम बेहद मशकूर हैं। अल्लाह पाक इनकी उम्र में, सेहत में इमरान कादरी साहब की बरकत अता फरमाए। ये तकरीबन एक अरसा दराज से ये उर्दू बाज़ार में खड्डे मतलब निकले हुए थे, खुदे हुए थे। यहाँ पे लेडीज़ गिर रही थी, बच्चे गिर रहे थे। इस पर मुख्तलिफ लोगों ने सियासत भी करने की कोशिश की, काम नहीं किया। इमरान कादरी भाई आपके चैनल की तवज्जो से, सलामती न्यूज़ के तवज्जो से मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, इनको सलाम करता हूँ कि इमरान कादरी भाई ने मिल के बड़ी कोशिशें करके ये KMC का अमला, ये हमारे जो दीगर अफसरान हैं, कल परसों से लगे हुए हैं। रात को पूरी रात इन्होंने मेहनत की, कल दिन में लगे रहे, आज भी सुबह फजर से लगे हुए हैं और पूरी बोरियां भरी हुई निकल रही हैं। और इतनी मेहनत और काविश, हम इनको पूरे अमले को और इमरान कादरी भाई को खुसूसी तौर पे सलूट पेश करते हैं। भाई हम पूरे उर्दू बाज़ार वाले और मोहल्ले वाले इमरान कादरी का शुक्रिया अदा करते हैं जो ये मेन काम कराया। मेन उर्दू बाज़ार है और आसपास इधर स्कूल भी लगते हैं और छोटे बच्चों का, मासूम बच्चों का और लेडीज़ का आना जाना इधर गुजर रहता है। इसके अलावा बच्चा भी एक गिरा था, इसके अलावा 3 जो है मर्द भी गिरे थे, उसके अलावा 2 गाड़ियाँ भी अंदर गिरी थी और कोई बड़े हादसे से बचाया। भाई हमारे सुन्नी तहरीक के दोस्त इमरान कादरी साहब और शाह साहब हैं, तो ये लगे हुए हैं। खिदमत होनी चाहिए, ये काम हो जाना चाहिए, चाहे वो इमरान कादरी साहब करे, चाहे जावेद करे, चाहे इंजीनियर अब्दुल कयूम करे, चाहे MPA शबीर कुरैशी साहब करे। लेकिन इस हालात को 3 महीने हो गए यूँ के तू हैं, यहाँ हादसे भी हो रहे हैं और मामलात ख़राब हो रहे हैं। बहरहाल मैं इमरान कादरी साहब, शाह साहब, इंजीनियर अब्दुल कयूम साहब, MPA शबीर कुरैशी साहब और DC साहब और AC साहब, तमाम साहबान का शुक्रगुज़ार हूँ। देर है दुरुस्त है, आज ये काम हो रहा है, तो जज़ाकल्लाह खैर। कि साल हर साल से पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के हम बहुत मशहूर हैं कि आलमगीर रोड के अलावा तमाम शेरशाह में वो लोग यहाँ पे आके सफाई का इंतज़ाम, मेन हॉल, रिंग, ढक्कन, स्ट्रीट लाइट्स, इसके अलावा दूसरे इंतज़ामात, हालांकि ये इनका काम नहीं है, ना ये इक़्तिदार में है, ना इनके पास कोई सीट है। इक़्तिदार में जो हैं उनको थोड़ी सी शर्म और गैरत अगर होती तो जिस जगह मैं खड़ा हूँ यहाँ के आप किसी भी बासी से पूछ लें मेरे अलावा, तो वो आपको शिकायत ही करता हुआ नज़र आएगा। इसके अलावा
جو عمران قادری صاحب ہیں وہ خود وزٹ کرتے ہیں. ربیع الاول شریف کا جب چاند نظر آتا ہے تو پورے شیرشاہ کا وزٹ کرنے کے بعد اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، ایس پی صاحب، ڈی ایس پی صاحب، ایس ایچ او صاحب اور علاقے کے دوسرے ذمہ داران سے یہ خود ملتے ہیں، وفد کی صورت میں ملتے ہیں اور باقاعدہ اس کی ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے، اپروول ہوتی ہے. اس کے بعد ہمیں صفائی کے انتظامات اور دوسرے انتظامات نظر آتے ہیں. ہم ان کے انتہائی مشکور اور ممنون ہیں کہ اس ناقص دور میں اس ناقص انتظامات کے باوجود انہوں نے جو کوشش ایک کی ہے صفائی کے حوالے سے دوسرے حساب سے. من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو اس ماہ برکت سے تمام دوست احباب جو سن رہے ہیں اور جو میرے ساتھ کھڑے ہیں سب کو جشن میلاد النبی مبارک ہو. اور سب سے پہلے میں ڈپٹی کمشنر صاحب ڈسٹرکٹ ویسٹ سمیع اللہ اوڈو صاحب کا، اور اس کے بعد ایکس سی این طارق مغل صاحب کا، اور ایکس سی این کیماڑی رفیق شیخ صاحب کا شکر گزار ہوں کہ جب میں تقریباً چند دن قبل درخواست دے کے ان کے پاس گیا اپنے ہمارے جو شیرشاہ کا جشن میلاد کا جلوس جو عرض سے تقریباً 25 سے 30 سال سے اس شیرشاہ کے علاقے میں جلوس نکل رہا ہے اور تمام دوست احباب اس جلوس کا بہت پرتقبال استقبال کرتے ہیں. تو یہ جلوس کا راستہ بھی ہے. جب ہم نے دیکھا جلوس کے راستے میں اس طرح گڑھا پڑا ہوا ہے اور دیکھا رہا تو ہم نے اپنا جلوس کے روٹ کو چینج کیا، لیکن علاقہ مکین اور دیگر لوگ ہمارے پاس آئے کہ آپ اس جلوس کو اسی راستے سے رواں دواں رکھیں اور اس راستے کا ٹھیک کرنے کا انتظام کرائیں. تو میں خود ڈپٹی کمشنر صاحب کے ساتھ حاضر ہوا اور ڈپٹی کمشنر صاحب نے اس چیز کی این او سی آرڈر جاری کیے. اس کا بجٹ اور اس کا ایشو جو سارے جتنے بھی اخراجات تھے اس کا اسٹیمیٹ لگانے کے لیے ایک سی این رفیق مغل صاحب کو یہاں بھیجا. اس کے بعد سائڈ کے کمشنر صاحب شبیر عباسی صاحب کو یہاں بھیجا. انہوں نے وزٹ کر کے گئے. وزٹ کرنے کے بعد انہوں نے کام کو اپنا ڈی سی صاحب کو رپورٹ کی اور ڈی سی صاحب نے اس کام کی اپروول کی. تو آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپروول کے بعد میں ایک دفعہ پھر ڈپٹی کمشنر ویسٹ صاحب کا، ایکس سی این ویسٹ طارق مغل صاحب کا اور ایکس سی این کیماڑی زون رفیق شیخ صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری اس درخواست پہ عمل درآمد کرتے ہوئے آج یہ کام شروع کر دیا. اور تقریباً ہم شکر گزار ہیں کہ ان کی کوشش اور شیرشاہ کے مسائل حل بھی ہو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اور بھی روڈوں کے اوپر بھی انہوں نے گیڑا اور گرین کے ڈھکن اور مساجد پہ لائٹیں، اسٹریٹ لائٹیں تمام جو مجھ سے وعدے کیے تمام پائے تکمیل تک پہنچائیں. میں ان کا شکر گزار ہوں. انشاءاللہ شیرشاہ کے اندر اب ترقی بھی ہوگی اور شیرشاہ کے اندر صفائی بھی ہوگی. پاکستان میں تو یہ سیاسی لٹیرے تو پرانے آپ کو معلوم ہے کہ کام خود کرتے نہیں اور جو کرتا ہے اس کے پیچھے جا کے کھڑے ہو کے اپنا لیبل لگاتے ہیں کہ ہم کر رہے ہیں. اگر کرنے والے ہوتے یہ کھڈا تقریباً 2 ماہ سے اسی کھڈے کے اسی حالت میں تھا اور کئی حادثے آ چکے ہیں. اس تک ان کو نیند سے اٹھ نہ سکے. لیکن اب اپروول کے بعد تمام ان کو معلومات تھی کہ ڈی سی آفس سے کہ اپروول ہو گیا ہے تو تمام سیاسی بٹیرے نکل کے باہر آ گئے کہ ہم کر رہے ہیں. حالانکہ یہ کھڈا 2 ماہ سے اور کئی حادثات ہو چکے ہیں. بالکل وہ رحمت دونوں جہاں کے رحمت للعالمین ہے. رب تعالیٰ نے ان کو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول بنا کے دنیا میں بھیجا. تو اس لیے دنیا کے اندر بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کے اندر جو ہمارے دین کے خلاف یہ تو کام کرنے والے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح ہمارے کو مشعل راہ ان کے لیے کہ جس طریقے سے انہوں نے دنیا میں آ کر دین اللہ کا دیا ہوا نظام کو نفاذ کیا اور خدمانیت کی خدمت کی اور خدمت کے ساتھ نظام مصطفیٰ کے لیے جو عملی نمونہ پیش کیا. جس طرح مکہ فتح کے بعد انہوں نے تمام ان سے جو جن سے ہم نے جنگ کی تھی ان کو معاف کر کے بتایا کہ ہم صرف دین اسلام کے نظام کے لیے کام کرتے ہیں، کسی دشمن کے خاتمے کے لیے نہیں اور اسلام کے غلبے کے لیے کام کرتے ہیں. اگر ہم اس مرتبہ عید میلاد النبی کو عمران قادری صاحب کی سوچ کے ساتھ منائیں کہ ہم نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے تو میرے خیال میں اس سے بڑا جو ہے وہ مقصد اور کوئی نہیں ہو سکتا. کیونکہ میرے نبی جو ہے وہ تمام جہانوں کے لیے رحمت بن کر آئے تھے اور میرے نبی نے جو ہے وہ بے بسوں کو، بے کسوں کو، محتاجوں کو اور سہارا دیا اور لوگوں کو فائدہ پہنچایا، لوگوں کو نفع پہنچایا. تو اس سے بڑا سبق جو ہے وہ ربیع الاول کے مہینے کو منانے کا اس سے بڑا سبق جو ہے وہ کوئی اور ہو نہیں سکتا. کیمرہ مین مدثر نظر کے ساتھ مصور علی بلوچ، سلامتی نیوز، کراچی.